हालेलुया। खुदा उनका नाम इज़्ज़त और जलाल पाए। हम खुदा की तारीफ करते हैं। आज हम फर्स्ट सैमुएल में देखेंगे, पहला सैमुएल, और उसके हम चैप्टर 17 में देखेंगे। और हम उसकी 32वीं आयत में देखेंगे, चैप्टर 17 वर्स 32। कलाम में लिखा है कि दाऊद ने साउल से कहा, उस शख्स के सबब से किसी का दिल ना घबराए, तेरा खादम जाकर उस फिलिस्ती से लड़ेगा। साउल ने दाऊद से कहा कि तू इस काबिल नहीं कि तू इस फिलिस्ती से लड़ने के सामने जाए, क्योंकि तू महज लड़का है और वो अपने बचपन से जंगी मर्द है। तब दाऊद ने साउल को जवाब दिया कि तेरा खादम अपने बाप की भेड़ बकरियां चराता था, और जब कभी कोई शेर या रीछ आकर झुंड में से कोई बर्रा उठाकर ले जाता था तो मैं उसके पीछे पीछे जाकर उसे मारता और उसे उसके मुंह से छुड़ा लाता था, और जब वो मुझ पर झपटता तो मैं उसकी दाढ़ी पकड़कर उसे मारता और उसे हलाक कर देता था। तेरे खादम ने शेर और रीछ दोनों को जान से मारा है, सो ये नामख्तून फिलिस्ती उनमें से एक की मानंद होगा, इसलिए कि उसने जिंदा खुदा की फौजों की फजीहत की है। फिर दाऊद ने कहा कि खुदावन ने मुझे शेर और रीछ के पंजे से बचाया, वही मुझको इस फिलिस्ती के हाथ से बचाएगा। साउल ने दाऊद से कहा कि जा, खुदावन तेरे साथ रहे। तब साउल ने अपने कपड़े दाऊद को पहनाए और पीतल का खूद उसके सर पर रखा और उसे ज़र्रा भी पहनाई। दाऊद ने उसकी तलवार अपने कपड़ों पर कस ली और चलने की कोशिश की, क्योंकि उसने उनको आजमाया नहीं था। तब दाऊद ने साउल से कहा कि मैं इनको पहनकर चल नहीं सकता, क्योंकि मैंने इनको आजमाया नहीं है। तो दाऊद ने उन सबको उतार दिया और उसने अपनी लाठी अपने हाथ में ली और उस नाले से 5 चिकने चिकने पत्थर अपने वास्ते चुनकर उनको चरवाहे के थैले में जो उसके पास था, यानी झोले में डाल दिया, और उसका फलाखन उसके हाथ में था। फिर वो उस फिलिस्ती के नज़दीक चला और वो फिलिस्ती बढ़ा और दाऊद के नज़दीक आया, और उसके आगे आगे उसका सिपर बरदार था। जब उस फिलिस्ती ने उधर उधर निगाह की और दाऊद को देखा तो उसे नाचीज जाना, क्योंकि वो महज लड़का था, सुर्ख रू और नाजुक चेहरे का था। तो फिलिस्ती ने दाऊद से कहा कि क्या मैं कुत्ता हूं जो तू लाठी लेकर मेरे पास आता है? और फिलिस्ती ने अपने देवताओं का नाम लेकर दाऊद पर लानत की। और उस फिलिस्ती ने दाऊद से कहा कि तू मेरे पास आ, मैं तेरा गोश्त हवाई परिंदों और जंगली दरिंदों को दूंगा। और दाऊद ने उस फिलिस्ती से कहा कि तू भाला, तलवार और बर्छी लिए हुए मेरे पास आता है, पर मैं रब्बुल अफ़वाज के नाम से, जो इसराइल के लश्करों का खुदा है, जिसकी तूने फजीहत की है, तेरे पास आता हूं। और आज ही के दिन खुदावंद तुझको मेरे हाथ में कर देगा, और मैं तुझको मार कर तेरा सर तुझ पर से उतार लूंगा। और मैं आज के दिन फिलिस्तियों के लश्कर की लाशें हवाई परिंदों और जमीन के जंगली जानवरों को दूंगा, ताकि दुनिया जान ले कि इसराइल में एक खुदा है। और ये सारी जमात जान ले कि खुदावंद तलवार और भाले के जरिए नहीं बचाता, इसलिए कि जंग तो खुदावंद की है और वही तुमको हमारे हाथ में कर देगा। और ऐसा ही हुआ। जब वो फिलिस्ती उठा और बढ़कर दाऊद के मुकाबले के लिए नजदीक आया तो दाऊद ने जल्दी की और लश्कर की तरफ उस फिलिस्ती से मुकाबला करने को दौड़ा। और दाऊद ने अपने थैले में अपना हाथ डाला और उसमें से एक पत्थर लिया और फलाखन में रखकर उस फिलिस्ती के माथे पर मारा, और वो पत्थर उसके माथे के अंदर घुस गया और वो जमीन पर मुंह के बल गिर पड़ा। तो दाऊद उस फलाखन और एक पत्थर से उस फिलिस्ती पर गालिब आया और फिलिस्ती को मारा और कत्ल किया। और दाऊद के हाथ में तलवार न थी, और दाऊद दौड़कर उसी फिलिस्ती के ऊपर खड़ा होकर उसी की तलवार पकड़कर म्यान से खींची और उसे कत्ल किया और उसी से उसका सर काट डाला। और फिलिस्तियों ने जो देखा कि उनका पहलवान मारा गया तो वो भाग उठे। हम यहाँ पर देखते हैं बड़ी जबरदस्त ये स्टोरी है। इट्स अ स्टोरी दैट वी हैव बीन रीडिंग फ्रॉम चाइल्डहुड, डेविड एंड गोलियथ। और अमूमन ये स्टोरी को इडियोमेटिकली तब यूज किया जाता है कि व्हेन वी कम अगेंस्ट समथिंग दैट इज वेरी टू बिग अगेंस्ट अस। और हम देखते हैं कि कोई भी ऐसी सिचुएशन, कोई भी ऐसा इश्यू हो, तो उसमें अगर वो टू मच है तो, या हम अगर इनएक्सपीरियंस्ड हैं तो उसको कहते हैं कि सीम्स लाइक दिस इज डेविड वर्सेस गोलियथ। अगर बहुत बड़ी कोई टीम जो है वो खेल रही हो कोई भी गेम, और उसके आगे बिल्कुल एक छोटी बिल्कुल इनएक्सपीरियंस टीम आ जाए, तो वही कहते हैं कि ये डेविड वर्सेस गोलियथ का ये मैच है। लेकिन वी नो वन थिंग कि दाऊद बादशाह जो था वो शायद इनएक्सपीरियंस था इन सर्टन वेज, लेकिन वो उन दुनिया के जो वेज थे उनमें इनएक्सपीरियंस था। वो दाऊद बादशाह जो था वो अपने भाई इलियाब या उस बादशाह साउल की नजर में इनएक्सपीरियंस था, लेकिन दाऊद बादशाह जो था वो लड़ाई के मामले में इनएक्सपीरियंस नहीं था। क्योंकि उसने कहा कि मैंने जो है, जब उसने आकर जब उधर आता है तो ये जो बंदा था फिलिस्ती, बाइबल में लिखा है कि काफी दिन तक जो है वो ये कर रहा था, तकरीबन
50 دن ہو گئے تھے اور وہ ڈیلی آتا تھا اور یہ لشکر کے اندر یعنی کہ ان کا لشکر ادھر کھڑا تھا اور ان کا لشکر پہاڑ کے اس طرف تھا, درمیان میں وادی تھی, اور ڈیلی آ کر یہ ان کو گالیاں دیتا تھا, ڈیلی آ کر نکلتا تھا. پلوان اس کا قد جو تھا 6 ہاتھ تھا. 6 ہاتھ مینس کہ ایک ہاتھ جو ہے وہ 2 فٹ کا ہوتا ہے, ایک جنرلی جو بائبل میں لکھے نا کہ 6 ہاتھ, تو اس کا مطلب ہے 12 فٹ کا وہ بندہ تھا. تو 12 فٹ تقریباً چھت جتنا ہی ہوگا, تو 12 فٹ کا وہ بندہ تھا اور 6 ہاتھ اور 1 بالش تھا, یعنی کہ 12 سے بھی اوپر تھا, اور کپڑے اس نے زبردست پہنے تھے, سارا کچھ اس نے, اور بائبل میں لکھا کہ سر سے پاؤں تک جو ہے وہ پیتل کے اندر جو ہے وہ چھپا ہوا تھا. سر سے پاؤں تک اس کی صرف جو ہے نا آئیز والا جو بٹ تھا یہ صرف ویزیبل تھا. ایوری تھنگ واز کورڈ ان آرمر جو اس نے پہنا ہوا تھا, اور اس کی بھالا ایسا تھا جیسے شتیر ہوتا ہے, جیسے آپ یہ دیکھیں گے یہ جو بالے ہوتے ہیں جو چھتوں میں ہم لگاتے ہیں پالنس, اتنا بڑا اس کے ہاتھ میں بھالا تھا. That was the outlook of Goliath. Israelites were up against. اور بائبل میں لکھا ہے کہ وہ ڈیلی آتا تھا اور آ کر جو ہے ان کو بے-عزت کرتا تھا. وہ جان بوجھ کے ان کو نہیں مار رہا تھا, جان بوجھ کے جو ہے اسرائیلیوں کے اوپر اٹیک نہیں کر رہا تھا. اس کے 2 ریزنز ہیں. ایک تو یہ ہے کہ وہ ان کا morale ڈاؤن کرنا چاہتا تھا, ان کو بے-عزت کرنا چاہتا تھا, اور وہ چاہتا تھا کہ اسرائیل کو نہ صرف مارا جائے, اسرائیل کے فوجیوں کو نہ صرف قتل کیا جائے, اسرائیل کے بادشاہ کو نہ صرف مارا جائے, لیکن اس سے پہلے ان کو پوری دنیا کے سامنے ذلیل کر. اس سے پہلے کیا کریں کہ دنیا جہان میں, کیونکہ جب بھی کوئی اس طرح کے ایشوز ہوتے تھے ارد گرد کی قوموں کو پتہ لگتا تھا کہ وہاں پر کیسی بیٹل ہوئی ہے, کیا ہوا. اور آپ یہ دیکھیں کہ اس طرح کے ٹیکٹکس آج بھی فلسطینی جو لوگ ہیں وہ طرح طرح کی چیزیں یوز کرتے ہیں. دین وہ کیا کرتے ہیں کہ اسرائیل کے اوپر چھوٹے چھوٹے حملے کرتے ہیں, دین پھر وہ بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ سب کچھ یہ چیزیں جو ہے اس وقت بھی یہی ہو رہی تھی. اور اسرائیل کے لوگ جو تھے وہ ہیلپ لیس تھے. حالانکہ ساؤل کے بارے میں لکھا ہے کہ اسرائیل کے اندر سب سے لمبا آدمی وہ تھا, لیکن یہ ایک ایسا اینیمی تھا, یہ ایک ایسا فارمیڈیبل اینیمی تھا جس کو ڈیفیٹ کرنا ان کے لیے مشکل کیا ناممکن تھا. They could not have ever done that with their own strength. پرابلم یہ تھی کہ جتنے بھی یہ یہاں پر لوگ کھڑے ہیں, ساؤل بادشاہ, اس کے ساتھ جنگی جو ان کے جنرلز کھڑے ہیں یا جو بھی کھڑے ہیں, they did not consult God in return of this issue. انہوں نے جو ہے وہ خدا سے کوئی کنسلٹیشن نہیں کی. وہ آتے ہیں, تھر تھر کانپتے ہیں, اور وہ اپنی سچویشن کو, اپنے ایکسپیرینس کو سامنے رکھتے ہیں, اپنے ہتھیاروں کو دیکھ رہے ہیں, اپنی چیزوں پر غور کرتے ہیں, اینڈ دین دے آر کمپیئرنگ کہ یار ہماری تلوار تو اتنی سی ہے, وہ تلوار بڑی بڑی گی, ہمارا نیزہ اتنا سا ہے, اس کا نیزہ اتنا بڑا ہے, اینڈ دین they are just comparing themselves against him. They are not comparing کہ ہمارے ساتھ الہی مدد بھی ہو سکتی. حالانکہ آپ یہ دیکھیں کہ they had the stories about Moses, they had the stories about Israelites, they had the stories about کہ کس طریقے سے خدا نے بڑے بڑے معجزات کیے تھے. They had the stories کہ ہمارے باپ دادوں کو خدا نے کیسے کیسے طریقوں سے بچایا تھا. It was not the case کہ انہوں نے کبھی جنگ نہیں جیتی, کبھی انہوں نے ایسا نہیں کیا, but they have forgotten کہ ان کی زندگی میں خدا نے کتنے بڑے بڑے کام کیے ہوئے. And now they are so scared, they are scared to death, اور وہ کچھ بھی نہیں کر پا رہے. And suddenly we need one person in the situation. اور بائبل میں لکھا ہے کہ داؤد بادشاہ کے بھائی بھی ادھر جنگ میں تھے, اور داؤد بادشاہ کے جو ہے باپ نے روٹیاں لے کر بھیجا, اور اس نے کہا کہ جاؤ. اور داؤد بادشاہ جو تھا وہ ینگ تھا, تب لڑکا تھا, لیکن جوان آدمی تھا, تگڑا تھا, لیکن ہی واز ویری کہہ لیں کہ ٹین ایج میں ہوگا شاید, یعنی کہ ٹین ایجر ٹائپ تھا, اور نوجوان آدمی تھا, بڑا خوبصورت آدمی تھا. اور وہ جاتا ہے تو جا کر ایکسائٹیڈ ہو جاتا ہے, اور کیا کرتا ہے کہ جب وہ لشکر میں جاتا ہے تو دیکھتا ہے کہ یار ہمارے بندے سارے بڑے بے عزت ہو کے بیٹھے ہیں, سارے بندے رل رہے ہیں نا, وہ سارے بڑے پریشان ہیں, چہرے اترے ہوئے ہیں. اس نے کہا جی بھائی کیا چکر کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی یہ بندہ آتا ہے, اور جب وہ بات ہی کر رہے ہیں اس بندے نے آ کے گالیاں دینی شروع کر دی. اس نے آ کر داؤد بادشاہ کے خدا کو, داؤد بادشاہ کی قوم کو, ان تمام چیزوں, ابھی داؤد بادشاہ نہیں ہے یہاں, داؤد کے اس نے سارے جو سیٹنگ ہے وہ دیکھ رہا ہے, داؤد بھی پریشان ہو. لیکن ایک چیز وہاں پر نظر آتی ہے کہ داؤد نے لشکر میں جا کر سب کو یہ کہنا شروع کر دیا کہ ڈونٹ وری, ہم اس کے خلاف جیت جائیں گے, جو بات پہلے نہیں تھی ہوئی.
ساری جب وہ جب وہ الیاب سے پوچھتے تھے، جب وہ ساؤل سے پوچھتے تھے جو ان کا بادشاہ تھا، تو وہ بادشاہ آگے سے کہتا تھا لگتا ہے بڑا مشکل ہے، آج نہیں لگتا ہے، آج ہم جو ہے اس بندے کے خلاف ہم نے بڑی بڑی جنگیں جیتی لیکن یہ بندہ لگتا ہے یہ ہمیں اڑا کے رکھ دے گا. لیکن داؤد بادشاہ نے کیا کیا کہ داؤد بادشاہ نے، اور بائبل میں لکھا ہے کہ الیاب نے سنا کہ لوگوں سے وہ کیا کہتا پھر رہا ہے، وہ لوگوں کو جا جا کر بتا رہا ہے، لوگوں کو کہہ رہا ہے کہ ڈونٹ وری، ہو جائے گا، دیکھنا، اس کو دیکھنا. اور انہوں نے کہا جی بادشاہ نے جو ہے نا وہ ایک بڑا انعام رکھا ہوا ہے. بادشاہ نے کہا کہ کوئی اگر اس کو مار ڈالے، اب بادشاہ بھی دیکھے کہ خود نہیں، حالانکہ سب سے زیادہ طاقتور وہی تھا، لیکن اس نے کہا جی جو اس کو مار دے گا اس کو دولت بھی دوں گا اور اپنی بیٹی بھی دے دوں گا، اپنی بیٹی سے بھی بیاہ کروں گا، اور اس کے باپ کے گھرانے کو اسرائیل کے درمیان آزاد کر دوں گا. وہ انڈیپینڈنٹ فیملی ہوئی. اور داؤد جا کر سب سے پوچھ رہے ہیں کہ ہاں جی کیا اور کی کیا بادشاہ ہے، اور دسو کی کیا. وہ سارے اس کو بتاتے ہیں، کہتا ہے اچھا میں اس کو کر دوں گا، اس کو ہم مار دیں گے. آپ یہ دیکھیں کہ ابھی کچھ بھی نہیں ہوا، سچویشن از اسٹل دیئر. وہ گولیت جو ہے اسٹل دیئر، گالیاں بھی پڑ رہی ہیں، قوم بھی تھر تھر کانپ رہی ہے، لیکن کیا ہوتا ہے کہ پازیٹیو کنفیشن جو ہے، پازیٹیو آپ کا جو پروکلیمیشن ہے وہ سچویشن کو چینج کرنا شروع کر دیتا ہے. پازیٹیو سچویشن، پازیٹیو پروکلیمیشن، پازیٹیو کنفیشن تب نہیں کیا جاتا جب خدا سچویشن کو چینج کر دیتا ہے، تب کیا جاتا ہے جب آپ سچویشن کے اندر ہیں. بیکاز اف یو ڈو دیٹ دین خدا سچویشن کو چینج کرے گا. وائی؟ بیکاز داؤد بادشاہ کو یہ پتا ہے کہ میں خداوند کے نام سے یہاں پر آیا ہوں. We will win. داؤد کو پتا ہے کہ ہمارا باپ کون ہے، داؤد کو پتا ہے کہ ہمارا خدا کون ہے، داؤد کو پتا ہے کہ ہماری قوم نے بڑے بڑے سورماؤں کو ہرایا تھا، داؤد کو پتا ہے کہ خدا نے نہ صرف ان کو بلکہ خدا نے جو ہے وہ بحر کلزم کو بھی ڈیفیٹ کیا تھا. داؤد کو پتا ہے کہ خدا نے ہمارے سامنے راستوں کو کھولا تھا پاس میں، and then he can do the same. لیکن کیا ہے کہ ایک سیکنڈ کے لیے بھی داؤد بادشاہ نے جو ہے وہ یہاں پر ڈاؤٹ نہیں کیا. اس نے یہ نہیں کہا کہ اچھا چلو اسی دیکھنے ہیں، کوئی بیٹھ کے سوچیے کی گل کرے. اور داؤد کا بھائی آیا، اس کو آ کر اس نے لکھا ہے کہ داؤد پر غصہ کرنے لگے. سب سے بڑا تھا، داؤد سب سے چھوٹا تھا، اور اس نے آ کر اس کو کہا کہ بھائی اسی ایڈے چور میں بہ کے ایڈے کی پلاننگ کر رہے ہیں تو آگے ایسے آگے جی گلا کر رہے ہیں، تو نے کبھی جنگ دیکھی ہے، تو نے کبھی ایسا کیا ہے. اور یہ بات جو ہے وہ ساؤل تک پہنچی، اور داؤد نے ساؤل سے کیا کہا کہ اس شخص کے سبب سے کسی کا دل نہ گھبرائے. ہاللیلویا. اس نے کہا کہ کسی کا دل نہ گھبرائے کیونکہ آج یہ شخص یہاں پر زندہ نہیں رہے گا. اور ساؤل نے کہا کہ بھئی تو لڑکا تھا. اور داؤد نے اس کو کیا کیا کہ لوگ جب اس کو دیکھتے تھے they saw a massive problem. داؤد جب اس کو دیکھتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے کیا کیا کہ میں شیر کو بھی مار چکا ہوں، میں ریچھ کو بھی مار چکا ہوں، and there is nothing more than that. I have fought wild animals. اور یہ میرے سامنے اس طرح کا، داؤد کو وہ بڑا نہیں لگ رہا، داؤد کو وہ چھوٹا سا لگ رہا ہے. آپ نے کبھی اپنی زندگی میں ایکسپیرینس کیا ہے کہ آپ کی امیجینیشن میں تھنگس گرو اور تھنگس لائک ریڈیوس ہونا شروع ہو جاتے ہیں؟ بیکاز کیا ہوتا ہے کہ داؤد بادشاہ کے نزدیک اٹ واز ناٹ این ایشو، کیونکہ اس کے پیچھے وہ خدا کی ذات کو دیکھ رہا تھا. لوگوں کے نزدیک اٹ واز ٹو مچ ایشو بیکاز وہ اپنے آپ کو دیکھ رہے تھے. اور obviously جب آپ اپنے آپ کو کمپیئر کریں گے it was a massive person. تو ہم اپنی سچویشن میں کیسے دیکھیں؟ کیا ہم اپنے آپ کو سچویشن سے جو ہے وہ ہم کمپیئر کریں یا سچویشن کو خدا کے ساتھ کمپیئر کریں؟ اینڈ دین دیر ول بی اے ڈفرنس. اور اس نے کہا کہ یہ تو ایسے ہی ہے جیسے میں نے ریچھ مارے ہیں، میں نے شیر بھی مارے، میں اپنے جانوروں کو بچا کر لے آتا تھا، میں اپنے بروں کو بچا کر لے آتا تھا. اور اس نے کہا، اور وہاں پر ایک اور چیز ساؤل نے پھر اس کو ایک اور چیز دی. اس نے کہا کہ تو میرے کپڑے پہن. اس کو پھر ہیومن وے میں سوچنا سکھا رہا ہے. ساؤل جو ہے اس کے مائنڈ کو چینج کرنا چاہ رہا ہے. ساؤل اس کو کہہ رہا ہے اچھا یہ بھی ٹرائی کر، وہ بھی ٹرائی کر. اینڈ داؤد نے پہن بھی لیا. اس نے کہا کہ نہیں، آئی ایم ناٹ کمفرٹیبل بیکاز آئی ہیو نیور یوزڈ دیز تھنگ. میں نے ہمیشہ وہ کیا جو خدا نے ہمیں دیا ہے. سم ٹائمس کیا ہوتا ہے کہ ہم اس طرح کے پرابلمز میں جب پڑھتے ہیں، اس طرح کی سچویشن میں آتے ہیں، لوگ کہتے ہیں جی فلانے بابے کو جاؤ، بڑا زبردست کام کرتا ہے. لوگ کہتے ہیں جی وہ جڑا نا وہ تمہیں دھاگا ایسا دے گا کہ تسی بنو گے نا تے باہ تے بن لینا یا لتاں تے بن لینا. یا کسی کو کچھ پادری یا فلانا یہ بندہ ہے جو دم بھی کر، پادری صاحب دعا بھی کرتے ہیں، بعد پھر پانی بھی دے دیتے ہیں کہ وہ بھی پیتے رہنا. پادری صاحب رومال بھی دے دیتے ہیں، یہ بھی کر دیتے ہیں، وہ بھی کر دیتے ہیں. اب اس کے پاس چلے جائیں، یہ بڑا حکیم ہے، یہ بڑا زبردست ہے، یہ ایسا ہے، یہ ویسا ہے. لوگ پتہ نہیں کیا کیا آپ کو ٹوٹ کے بتاتے ہیں. یہاں پر یہ ٹوٹکا بازی ہو رہی ہے. ساؤل نے کہا اچھا چلو میں اپنی طرف سے اس کو بیسٹ والی تلوار دیتا ہوں، میں اپنی طرف سے اس کو بیسٹ والے کپڑے دیتا ہوں، میں اپنے دے دیتا ہوں، بادشاہ کے سب سے مہنگے والے تھے. لیکن کیا ہوا کہ داؤد said no I'm not going to rely on this.
because this is you. I'm not going to go like you. मैं तेरी तरह नहीं जाऊंगा. दुनिया मेरे सामने खड़ी है, मेरी मुसीबत बहुत बड़ी है, मेरा प्रॉब्लम बहुत बड़ा है, लेकिन I will not rely on man or man-made things. I will not rely on human जो है वो wisdom. I will rely on provision from God. और उसने कहा कि जो खुदा ने मुझे दिखाया, मुझे जब जंगल में था तब मेरे सामने कोई तलवारें नहीं थी, तब मेरे हाथ में कोई ऐसी चीजें नहीं थी. जब मैं जंगल में था मुझे कोई लोहे के कपड़े छपड़े नहीं थे बनाए हुए. मैं तब भी तो जानवरों के शेरों को पकड़ लेता था और शेरों को पाड़ देता था, उनको मार देता था, उनकी दाढ़ी पकड़कर उसने कहा इसको मैं मार डालता था. तो मुझे क्या जरूरत है इन सब चीजों को करने की. जैसे उसने दाऊद बादशाह ने लिखा कि अगर खुदावंद हमारी तरफ है तो कौन हमारा मुकाबला, हमें किसकी दहशत, अगर खुदावंद हमारे साथ है हमें किसकी हैबत. एंड दैट्स व्हाट डेविड वाज थिंकिंग हियर. और बाइबल में लिखा है कि उसने नाले में से 5 स्टोन्स लिए, चिकने चिकने स्टोन लाइक, और पानी जो है उस स्टोन्स के ऊपर से पड़ पड़ के जो है वो स्टोन्स बड़े जबरदस्त और वो स्लाइडी और शाइनी हो चुके हुए थे. और उसने 5 जो है वो पत्थर लिए. 5 पत्थर उसने क्यों लिए, कोई मुझे बताए यहाँ पर. बंदा तो एक ही मारना था उसने. व्हाई डिड ही टेक 5 स्टोन्स? क्या उसको ये लगता था कि एक मिस हो जाएगा? नहीं, ऐसा नहीं था. उसने 5 इसलिए लिए क्योंकि जब हम बुक ऑफ उसमें देखते हैं, क्रॉनिकल्स में, तवारीख में देखते हैं, तो बाइबल बताती है कि ये जो जाति जुले था इसके 4 और भाई भी थे. There were 5 brothers. और जब हम पढ़ते हैं ना तो दाऊद के जो बहन का बेटा था अभिषेक और एक और दूसरा बेटा था, उन्होंने उसके भाइयों को मारा था. साहील ने मारा था और युआब ने मारा था एक भाई को. तो हम ये देखते हैं कि दाऊद बादशाह ने 5 पत्थर इसलिए लिए बिकॉज ही न्यू, पूछता फिरता था कि ये कौन है बंदा, इसकी डिटेल बताओ. और उसने 5 इसलिए बंदे चुने कि अगर सिर्फ एक को नहीं मैंने मारना, अगर इसके सारे भाई भी आ जाएंगे ना, I'll kill one by one, एक एक को मैं मार दूंगा वहां पे. He knew कि इस बीमारी को जड़ से उखाड़ना है हमने. और उसकी तैयारी देखें. और पत्थर भी कैसे हैं जो कि पानी की वजह से स्लिपरी हो गए हुए हैं, स्मूथ हो गए हुए हैं, बेस्ट हो गए हुए हैं. और ये पानी जो कलाम का है उसको हम जब देखते हैं, हमें जो है वो खुरदरे पत्थर नहीं चाहिए, हमें ऐसे चाहिए, ऐसी चीज चाहिए जो कलाम से स्मूथ होगी हुई, जो कि आपके हाथ से जब वो निकले तो वो जाकर इफेक्ट करे. The word of God is the water जो कि हर चीज को स्मूथ करेगा. We have to apply those things जो कि हमने चुननी है. वो कौन सी चीजें हैं जो स्मूथ हो चुकी है कलाम से? दुआ करना. जैसे हमने लास्ट टाइम क्या पढ़ा था कि हम अपने बेसिक्स को ना भूलें. डेली हम कलाम पढ़ें, डेली हम दुआ करें, डेली हम गीत गाएं. ये बच्चे जो कर रहे हैं ये क्या कर रहे हैं, ये पत्थर चुन रहे हैं और वो पत्थर स्मूथ हो रहे हैं वो रोज कलाम से. और बाइबल में लिखा है कि जब दाऊद उसके पास आया, दाऊद ने उसको डायरेक्ट की. उसने कहा जी मैं, अच्छा आगे से थ्रेट क्या कर रहा है, उसने कहा जी मैं तेरी लाश जो है तेरे लश्कर की लाशें चीलों को खिला दूंगा, जानवरों को खिला दूंगा. दाऊद ने कहा कि नहीं बेटा, आज तेरा दिन नहीं है, दिस इज नॉट योर डे. और बाइबल में लिखा है कि उसने हाथ डाला है और उसने उसको घुमाना शुरू कर दिया. एंड सडनली दाऊद फेल्ट के आज जो है ये स्पीड थोड़ी ज्यादा लग रही है, आज जो है इसकी स्ट्रेंथ थोड़ी ज्यादा लग रही है, आज मेरा जो वो मैं गलेल घुमा रहा हूँ इसके अंदर कुछ और मुझे नजर आ रहा है. जैसे दानियल के दोस्तों को फील हुआ था कि भाई हम 3 थे, ये चौथा बंदा हमारे दरमियान क्या कर रहा है, हु इज दिस पर्सन, ये हमारे साथ चलना शुरू हो गया आग में. आग की हमें प्रॉब्लम फील ही नहीं हो रही, आग हमें जला ही नहीं रही. आज दाऊद को भी फील हो रहा है कि समथिंग इज डिफरेंट अबाउट दिस एक्शन व्हाट ही इज डूइंग. ही मस्ट हैव डन दैट सो मेनी टाइम्स. लेकिन क्या था कि उसमें खुदा की स्ट्रेंथ आ गई थी. हालेलुया. और बाइबल बताती है कि सिर्फ उसके यहाँ तक वो जो बंदा था ना, उसका ये वाला एरिया जो था वो फ्री था, बाकी सारा तो वो अपने आप को कवर करके आया हुआ था. क्योंकि कलाम में लिखा है कि शैतान का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा. वो बड़ा अपने आप को कवर करता है. डरपोक है इब्लीस, एटी जान से जाते जुले, लेकिन डरपोक था कि वो लोहे और पीतल में छिप कर आया था, वो अपने आप को कवर करके आया हुआ था. लेकिन बाइबल में लिखा है कि इतने सी वो जगह थी, इतनी सी झरी थी जिसमें से दाऊद ने उसको मारा और वो पत्थर आके उसके इधर घुस गया, उसके सर के अंदर ही चला गया. आप ये देखें कि हमें खुदा की मदद जब होगी, हमें लगेगा कि यार इस प्रॉब्लम में तो कहीं पे कोई सुराख करने की कोई जगह ही नहीं है, इसको कैसे हम टैकल करेंगे. इट विल बी गॉड्स वे जो कि छोटे से एरिया को, छोटे से रखने को, छोटी सी जो है वो ओपनिंग को खुदा जो है वो बड़ा कर देगा और उसको खत्म कर देगा. और फिर लिखा है कि दाऊद ने उसी की तलवार पकड़कर उसी के सर को काट डाला. और वो फिर तलवार दाऊद बादशाह सारी जिंदगी जंगों में इस्तेमाल करता रहा. कितना पावरफुल हो गया होगा दाऊद के, इतनी बड़ी तलवार जो थी वो जाति जुले जैसा बंदा यूज करता था. और बाइबल में लिखा है कि बाद में वही तलवार जो है वो दाऊद यूज करता था.
So खुदावंद हमें क्या यहाँ पर सिखा रहा है कि what type of issues we are facing. हमने पिछला सारा साल कोविड करते गुजारा है. Things have happened. A lot of people were tested positive. हमने मौत को अपने सामने देखा. बहन के एग्जाम्पल है. हमने चीज़ों को, मैंने भी दो दफ़ा कोविड हो गया, भाइयों को भी हो गया सर, भाई आपको भी हो गया, हम में से कितनों को, लेकिन खुदा संभालने वाला होता है. हालेलुया. खुदावंद ने बहन यास्मीन को कितना सवेर जो है वो इसका जो है एक्सपीरियंस रहा है. Nothing will be able to come against you. जैसे लिखा है कि कोई भी चीज़ आलमेरवा के दरवाजे मेरी कलीसिया पर गालिब नहीं आएंगे. सो हम खुदावंद की हुज़ूरी में आएँ और let's stop looking at the world. हम दुनिया की चीज़ों को हम देखना शुरू करें, आजमाना शुरू जो है वो आजमाना बंद कर दें दुनिया को, दुनिया की बातों को, दुनिया की चीज़ों को, और खुदा पर ईमान रखें. And let's not be part of the crowd जो कि हर चीज़ से डर के फिर रहे थे. इतनी उनके लश्कर था, हो सकता है इसराइल तादाद में ज़्यादा हो, लेकिन एक बंदे से डरते. तो हमें क्या करना है कि हमें खुदावंद की ज़रूरत में आज ईमान के साथ सिचुएशन के सामने खड़ा होना है. But that takes bravery, that takes a heart that is brave, और जो दिलेरी करेगा, और हमें खुदावंद की ज़रूरत में खड़ा होना होगा. और आगे के हालात जो दुनिया के हैं वो और ही प्रॉब्लम वाले आएंगे. So हमें क्या है कि we must strengthen ourselves in our hearts. और खुदावंद हमें ब्लेस करेगा. खुदावंद का शुक्र हो, खुदावंद के नाम को जलाल देते हैं.